कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हम भी यहाँ पे ठीक ठाक हैं। लास्ट प्रोग्राम में हमने शिर्क के बारे में काफ़ी डिटेल में बात की थी कि अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं कि अल्लाह को शिर्क किसी भी हाल में पसंद नहीं है। अगर कोई भी इंसान क़यामत के दिन अपने गुनाह लेके आएगा तो अल्लाह सुब्हाना ताला उनकी गुनाहों की वजह से जब उसको सज़ा मिलेगी तो आखिरकार उसको वहाँ से दोज़ख से निकाल लिया जाएगा उसके ईमान की वजह से, और उसको जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। ये मोमिन की बात नहीं हो रही, मोमिन का तो किस्सा ही फ़र्क है ना, उसके बारे में इंशाल्लाह आगे आयत आएंगी तो उसके बारे में हम बात करेंगे। यहाँ पे बात वो हो रही है कि जो इंसान गलतियाँ करेंगे, जो गुनाह लेके जाते हैं अल्लाह सुब्हाना ताला के पास, आखिर में जब जो आग है उसके गुनाहों को धो देगी तो आखिर में वो इंसान को जन्नत में भेज दिया जाएगा, बिकॉज उसने शिर्क नहीं किया होगा। और अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं कि शिर्क करने वाले को की सज़ा ये है कि उसको वो जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकेगा। अल्लाह अकबर, रब्बना ला तजअलना मिनहुम। और इसके बाद देखिए कि शिर्क के बाद अल्लाह सुब्हाना ताला आगे क्या कह रहे हैं। ये आयत इतनी खूबसूरत हैं कि एक एक आयत में इतना बड़ा सबक है कि अगर हम अपने ऊपर इसको अमल के लिहाज से तारीख कर लें तो आप देखिए कि हमारी ज़िंदगियाँ बदल जाएँ। अब आगे अल्लाह सुब्हाना ताला, हैरत है ना इन लफ्ज़ों में, जैसे वैसे कहते हैं अलम तारा, क्या तूने नहीं देखा इलल्लज़ीना, उन लोगों को युज़क्कूना, जो पाक करार देते हैं अनफुसहुम, अपने नफ्सों को, कि ए नबी क्या तूने ऐसे लोगों को नहीं देखा जो अपने नफ्सों को खुद ही से पाक कहते हैं कि हम तो बड़े नेक हैं। देखिए अगर ये आयत अहले किताब के बारे में देखी जाए तो अल्लाह सुब्हाना ताला उनको बेसिकली ये कह रहे हैं कि अपने मुंह मियाँ मिठू बनते हैं कि इनका कहना क्या था कि हम तो बड़े नेक हैं, हमारे पास तो अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ से इतने पैगंबर, देखिए शुरू से आखिर तक जितने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद जब उनके दो बेटे थे, जैसे मैंने आपको बताया था कि हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम से फिर आगे जितने नबी आए वो इन्हीं में से आए थे। तो ये बड़ा इतराते थे कि सारे नबी हमारे पास हैं और सारे किताबें हमारी पास हैं और हम तो अहले इल्म भी हैं। तो अपने मुंह मियाँ मिठू बनते थे और कहते थे हमें तो दोज़ख में कोई आग ही नहीं छुएगी, हाँ अगर कोई थोड़ी बहुत गलती हुई तो कुछ देर के लिए हमें दोज़ख में भेजा जाएगा, वहां से निकाल के हमें जन्नत में भेज दिया जाएगा। और ये गुमान करते थे ना, अल्लाह सुब्हाना ताला वही चीज़ खोल के लाते हैं। तो आज देखिए क्या हम मुसलमानों का ये नहीं है, हम कहते हैं कि नहीं मुसलमानों ने तो कोई, अल्हम्दुलिल्लाह हमने तो दोज़ख की आग भी नहीं देखनी। क़यामत के दिन अल्लाह सुब्हाना ताला ने कहना कि चलो चलो मुसलमानों ना, बस ठीक है तुम जन्नत में चले जाओ, हमारे अमाल नहीं देखेंगे। अब देखिए ये वो कौम है जो अल्लाह सुब्हाना ताला की फेवरेट कौम थी ना, हर लिहाज से फेवरेट थी। अल्लाह सुब्हाना ताला ने इन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन का लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि पूरे जहानों पे, एक जहानी आलमीन, कि पूरे जहानों पे अल्लाह सुब्हाना ताला ने इनको फजीलत दी थी, इतने फेवरेट थे। तो बाद में अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनकी जो चीज़ें, उनके अंदर की जो बुराइयां थी ना, कैसे खोल खोल के बयान की। इसीलिए मैं कहती हूँ कि अल्लाह तेरा एहसान है कि अब कोई नबी नहीं आना और अब कोई किताब नहीं आएगी, वरना हमारे बारे में अल्लाह सुब्हाना ताला क्या बताते और हम किस मुंह से वो देखते कि अल्लाह हमारे बारे में क्या बात कर रहे हैं। तो अब यहाँ पे भी अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं कि वो अपने मुंह से अपनी तारीफ बयान करते हैं। अब देखिए कि अहले किताब तो ऐसे करते थे, लेकिन दूसरी तरफ आप ये देखिए कि जैसे हम कभी किसी को कहते हैं ना, कभी कोई नसीहत करेंगे तो वो फौरन एक सेकंड में कहेगा नहीं नहीं मुझे सब पता है। पर्दा जो होता है वो दिल का होता है, नियत क्या होता है, मैं बड़ी नेक हूँ। आप किसी इतनी सी बात किसी को कह दें वो आपको जान नहीं छोड़ेगा जब तक वो पक्का ये इरादा उसका होता है कि मैं किसी तरह से उसको बता दूं कि मेरी तो दादी भी नेक थी, तो मेरे दादा भी नेक थे, तो मेरे नाना इतने बड़े आलिम थे, तो फलां ऐसा था फलां ऐसा था। तुम क्या समझती हो, नमाज रोजा हज ज़कात तो अपनी अपनी बात है, बस इंसान अच्छा होना चाहिए। मैं तो बहुत नेक हूँ क्योंकि मैं तो ये भी करती हूँ, मैं वो भी करती हूँ। अपने ऐसे लोगों से आपकी अक्सर मुलाकात हुई होगी। और आप ये देखिए कि अल्लाह सुब्हाना ताला यहाँ पे वही चीज़ बयान करते हैं। ए नबी हैरत से कह रहे हैं कि आपने ऐसे लोगों को देखा जो अपने नफ्सों को, यानी अपने आप को खुद ही से कहते हैं कि हम तो बड़े नेक हैं, हम बड़े पाक हैं। बलिल्लाहु, बल्कि अल्लाह युज़क्की, पाक करता है, मन यशा, जिसे चाहता है, कि अल्लाह के हाथ में है कि वो किसको पाक करता है। देखें अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं ना कि अल्लाह हदायत देता है जिसको वो चाहता है। हमारा काम मांगना है, चुनना अल्लाह सुब्हाना ताला का, अल्लाह के इख्तियार में है। अल्लाह मोमिन बंदों को चुन लेता है। जो लोग
अल्लाह के साथ जुड़े होते हैं ना, अल्लाह सुब्हानहू ताला पूरे लोगों में अपनी पूरे अल्लाह की मखलूक है ना, उनमें से अल्लाह सुब्हानहू ताला पिक कर लेते हैं उन लोगों को। बड़े नसीब वाले वो लोग होते हैं जो अल्लाह वाले बन जाते हैं। और यहाँ पे वही बात अल्लाह सुब्हानहू ताला कहते हैं कि अल्लाह जिसे चाहे वो पाक करे, अपने मुंह से कहने से क्या फ़र्क पड़ता है। वला युज़लमूना, और ना ही वो जुल्म किए जाएंगे, फतीला, धागे के बराबर भी। देखिए कुरान के जब ऐसे लफ्ज़ पढ़ते हैं ना तो अल्लाह पे इतनी मोहब्बत आती है कि अल्लाह सुब्हानहू ताला ने ये लफ्ज़, देखिए ये अल्फाज अल्लाह के हैं, अल्लाह सुब्हानहू ताला, इनको जब आप पढ़ते हैं ना और कुरान को देखते हैं तो आपको जब समझ आती है तो आप ये देखें कि अल्लाह ने ये लफ्ज़ अदा किए हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह वही लफ्ज़ हम भी अदा करें, कितना बड़ा मुकाम है। जब हम उम्रा या हज पे जाते हैं तो एक कितनी खूबसूरत फीलिंग होती है ना, जब हम तवाफ़ करते हैं खाना काबा के इर्द गिर्द, तो पहली चीज़ हमारे माइंड में क्या होती है कि इससे सारे नबियों ने, जब से दुनिया बनी है, खाना काबा तो तब से था ना, और उसका तवाफ़ भी तब से हो रहा है। तो इस ज़मीन पे कितने नबियों के पाँव आए होंगे, कितने फरिश्तों के पाँव हैं, तो उन पाँव पे पता नहीं मेरे पाँव भी उस जगह पे लग रहा है। आज मैं इस मुकाम पे अल्हम्दुलिल्लाह कि मेरा पाँव इस जगह पे है जहाँ पे नबियों के पाँव थे। अल्लाह अकबर। तो वही बात अल्लाह सुब्हानहू ताला ये कहते हैं कि वो लोग जो ऐसे करते हैं कि वो उनके ऊपर जुल्म नहीं किया जाएगा, फतीला के एक धागे के बराबर भी। आपने कभी खजूर को, ड्राई खजूर को देखा है? ड्राई खजूर को जब भी आपके पास आएगा ना, तो छुआरा भी कहते हैं पंजाबी में उसको, अगर खोल के आप देखेंगे ना तो आपको देखे एक गूदा वाला साइड होती है और एक उसकी गुठली होती है। तो जैसे ही आप उसको खोलते हैं ना तो एक बारीक सा एक झिल्ली आपको नजर आएगी, वो उसको फतीला कहते हैं। तो देखिए अल्लाह सुब्हानहू ताला ने कितना खूबसूरत लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि ए इंसान, तुम पे फतीला के बराबर भी क़यामत के दिन जुल्म नहीं होगा, जो अमाल तुम लेके आओगे तुम्हें उसी का बराबर बदला दे दिया जाएगा। अल्लाह अकबर। यहाँ पे जितनी ऐसी आयत देख के जब हमें होता है ना कि अल्लाह ने जुल्म नहीं करना, पूरा पूरा बदला दे दिया जाएगा, तो ये बहुत डर वाली आयत लगती है मुझे। मैं अक्सर ये सोचती हूँ कि या रब्बुल आलमीन, हमारे अमाल इस काबिल कहाँ हैं कि हम आपके सामने उनको पेश कर सकेंगे, और अगर आपने इंसाफ कर दिया उस दिन तो या अल्लाह हम तो बर्बाद होके रह जाएंगे। आप बस अपनी शान के मुताबिक हमें अता कर दीजिएगा और हमारे गुनाहों को माफ़ कर दें या रब्बुल आलमीन, और हमें जन्नतों का वारिस बना दे। और आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू ताला कहते हैं, उन्जुर, देखो देखो ए नबी। देखिए सारी आयत में ना आप उनकी जब हम पढ़ते हैं ऐसे तो फील किया कीजिए, बोल के फील करें कि देखिए अल्लाह सुब्हानहू ताला कहते हैं, देखो देखो ज़रा, कैफा यफ्तरूना, कि कैसे घड़ते हैं, अलल्लाही, अल्लाह पर, अल कज़िब, झूठ। देखो देखो ये कैसे अल्लाह पर इतना बड़ा झूठ बोलते हैं, कैसे इफ्तरा करते हैं कि अल्लाह का बेटा बनाते हैं। कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, या फिर यहूदी जैसे कहते थे कि हज़रत उज़ैर अल्लाह के बेटे हैं। तो यहाँ पे वही बात अल्लाह सुब्हानहू ताला उनको कह रहे हैं कि अल्लाह पर झूठ बांधते हैं। अब देखिए कि हम क्या करते हैं, अपने आप को, हर आयत को अपने ऊपर लेके देखिए कि हम कुरान की आयत जब हमारे सामने आती हैं, हलाल हराम क्या हमारे सामने नहीं है? क्या अल्लाह सुब्हानहू ताला ने जिन चीज़ों पे मना किया है उन चीज़ों पे हम मना हो रहे हैं? तो हम अल्लाह पे झूठ ही बोल रहे होते हैं ना कि नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है, ऐसी आजकल के ज़माने में ऐसा नहीं हो सकता। देखो ना, हम अल्हम्दुलिल्लाह और तो सारा काम करते हैं, पर ये चीज़ मेरे बस में नहीं है, मैं नहीं कर सकती हूँ। अल्लाह सुब्हानहू ताला ने ऐसे थोड़ी कहा है। देखिए ना करना और बात है, नहीं होता ना तो ना करें, लेकिन अगर आप ऐसे लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं ना, नहीं नहीं कुरान में ऐसा नहीं लिखा हुआ, तो ये बहुत बड़ा झूठ हो जाता है, जिसको अल्लाह सुब्हानहू ताला कहते हैं, देखो ये कैसा झूठ बांधते हैं अल्लाह पर। वकफ़ा बिही, और काफ़ी है, बिही, इसका, किसका, इस झूठ का जो वो बोलते हैं, इस्मन, गुनाह होना, मुबीनन, खुला, वाज़े, इसका झूठ होना इतना बड़ा है कि अल्लाह पर झूठ बोलते हैं। अल्लाह सुब्हानहू ताला ने जो चीज़ें खोल खोल कर बयान कर दी। देखिए कुरान में अक्सर आपने सुना ना, तो लोग कहते हैं कि जी मतलब बदल देते हैं, जी तशरीह में वो बदल देते हैं। अब मैं ऑलवेज यही कहती हूँ कि देखिए कुरान जब आप खुद पढ़ेंगे ना तो आपको समझ आ जाएगी कि कुरान की आयत बैयना आयत हैं। इसमें जो मुतशाबिहात है ना वो इतनी थोड़ी सी हैं जिनकी असल अल्लाह सुब्हानहू ताला को पता है, और वो गायब का मामला है कि मरने के बाद क्या होगा, जन्नत में क्या होगा, दोज़ख में क्या होगा, कब्र में क्या होगा। वो जितना इल्म नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दे दिया, हमें वो समय ना बताना, हमें उतना ही पता है। आगे क्या होना है,
کیسے حساب ہونا ہے، جتنا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں بتا دیا ہمیں اتنا ہی پتہ ہے۔ اب یہ جو ایسے جب ہم بات ہوتی ہے نا کہ نہیں قرآن میں تو ہمیں نہیں سمجھ آتی، اس کا یہ مطلب نہیں ہو سکتا۔ آپ دیکھیے بینہ آیات ہمارے سامنے ہوتی ہیں کہ اگر آپ اس کا ترجمہ صرف پڑھ لیں گے آپ کو بالکل سمجھ آ جائے گی۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہی کہا کرتے تھے کہ قرآن کی وہ آیات جن پہ عمل کرنا ہے نا ان پہ کوئی شک نہیں ہے۔ وہ اگر آپ قرآن سے پوری آیات لیتے ہیں، دیکھیں کہ جھوٹ نہ بولو، چگلی نہ کرو، ہمسائے کے ساتھ ایسے سلوک کرنا ہے، ماں باپ سے ایسے کرنا ہے، بچوں کی تربیت ایسے کرنی ہے، خاوند کے حقوق کیا، دوستوں کے کیا، جاب پہ جاتے ہو کتنی ایمانداری کے ساتھ کرنا ہے، اور اگر آپ حاکم ہو تو آپ نے کیا کرنا ہے، ہر چیز کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے احکامات دیے۔ اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گی یا مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ یہ پتہ نہیں اس کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے۔ جب عمل کرنے والے ہم بن جاتے ہیں نا، سمینا و اطانا کرنے والے بن جاتے ہیں، ہمیں سب سمجھ آ جاتی ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ بھی جھوٹ بولنا یہ ہوگا کہ ہمیں نہیں سمجھ آ رہی کہ قرآن میں کیا لکھا ہوا ہے۔ جن چیزوں کی آپ کو سمجھ نہیں آتی ہے ان کو انڈر لائن کر لیں، اور آپ اب تو دیکھیے قرآن ایک فون کے ایک کلک کے اوپر قرآن ہے۔ آپ کو ایک سے ایک عالم مل جائیں گے جن کو آپ سن سکتے ہو کہ وہ اس کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں۔ عمل والا قرآن تو بینہ ہے، اس کے لیے تو آپ کو کسی کی آنیسٹلی ضرورت نہیں ہے۔ اب دیکھیے میں بار بار یہ کہتی ہوں کہ قرآن از ناٹ اونلی کہ جب بیٹی کی شادی ہو تو سر کے اوپر رکھ کے چلو جی اس کو گزار دیا، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی حفاظت کرے گا۔ اس سے پہلے آپ دیکھیں کہ مہندیوں پہ ہم لوگ کیا حشر مچاتے ہیں، اور یا پھر جب کوئی فوت ہو جاتا ہے، یہ قرآن عمل کے لیے تھا نا، جب کوئی فوت ہو جاتا ہے پھر ہم قرآن کھول کے بیٹھ جاتے ہیں۔ اب ان کا عمل تو بند ہو گیا اور اب ہم قرآن کھول کے بیٹھ کے اب کہہ رہے ہیں کہ اب ان کو اس کا ثواب پہنچاؤ۔ اس انسان نے جس نے میں بھی زندگی میں کبھی قرآن بھی نہیں کھولا ہوگا۔ ہمارے ایک جاننے والے تھے، ان کا پتہ تھا، سارے آپس میں ان کو پتہ تھا کہ ہی واز ناٹ ویری مچ انٹو ریلیجن، انہوں نے نماز روزہ حج زکوٰۃ کا ان کو اتنا نہیں پتہ تھا، لیکن جب وہ فوت ہوئے تو ان کا جو بھی انہوں نے کل تھا سیکنڈ ڈے تھا، تو ان کی وائف رو رہی اور وہ بتا رہی تھی کہ میں نے 100 پتہ نہیں کتنے قرآن پاکستان میں وہ جو جیسے بچوں کو بٹھا دیتے ہیں نا پڑھنے کے لیے ڈفرینٹ مدرسوں میں، کہ اتنے قرآن ان کے لیے پڑھے گئے، اتنے قرآن پڑھے گئے، اور وہ میں حیران ہو رہی تھی کہ یہ قرآن دیکھو جو زندگی میں عمل کی کتاب ہے، وہ بعد میں اتنے قرآن پڑھے جا رہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ اس کا اجر دیں گے، میرا یہ مطلب نہیں ہے کہنے کا کہ اس کا اجر نہیں ہوگا یا کچھ بھی ہوگا، اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ دیکھیں ہماری نیتیں کیا ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو منانے کی، اللہ شاید مان ہی جائیں ایسے، لیکن آپ اس کی اصل دیکھیں کہ قرآن عمل کرنے کی کتاب ہے۔ اس کو اس طرح سے نہیں ہے کہ جب آپ نے کوئی فوت ہو گیا تب کھولنا ہے، یا بیٹی کی شادی کی ہے تو آپ نے سر پہ رکھ کے اس کو گزار دینا ہے اور برکتیں نازل ہو جائیں گی، یا ایسے ہوگا۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یا رب العالمین ہمیں قرآن پہ عمل کرنے والا بنا دے۔ ہم جو یہ صورتیں پڑھ رہے ہیں نا، یا رب العالمین ہر آیت ہماری زندگی میں ایک ایک لمحے میں طاری ہو جائے، ہم چلتا پھرتا قرآن بن جائے، ہم اپنے رب کو راضی کر لیں۔ دیکھیں آج میں سوچ رہی تھی کہ کس طرح سے ایک وائرس اللہ کی مخلوق ہے، ایسا نہیں ہے کہ کہیں ایسی چیز ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو نہیں پتا کہ کتنے بندے اس سے مر رہے ہیں، اللہ کی مخلوق ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ایک پتا بھی اللہ کی مرضی کے بغیر زمین پہ نہیں گرتا، کہ اللہ کو پتا ہے کہ وہ پتا گرا ہے یا نہیں ہے۔ آپ کبھی خزاں میں جا کے باہر دیکھیں کتنے پتے گرے ہوتے ہیں، یہ سب اللہ کی تقدیر ہے، اللہ کا معاملے ہیں یہ سارے کے سارے نا۔ تو آج جس سے ہم لوگ گھبرا جاتے ہیں ان چیزوں سے، اور گھبرانا بھی چاہیے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کیا پیغام دے رہے ہیں ان چیزوں سے، ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی طرف پکار رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ اللہ چاہتے ہیں کہ میرا بندہ میرے پاس آئے اور وہ توبہ کرے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر کہتے ہیں کہ میں جو توبہ کرنے والا ہے اس کے سارے گناہ معاف کر دیتا ہوں اس دنیا میں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں یہ توفیق عطا کرے کہ ہم توبہ کر کے اس پہ جمنے والے بن جائیں، کیونکہ اتنی خوبصورت آیات ہیں توبہ کی کہ پھر جب وہ پڑھتے ہیں تو دل چاہتا ہے یا اللہ سارا دن توبہ کرتے رہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں قبول کرتا رہے، کیونکہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں تو ہم سب سے ہو جاتی ہیں۔ نئے سال کی بہت بہت مبارک، محرم کا مہینہ شروع ہو گیا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر آنے والے سال میں ہمیں ایمان اور صحت کی بہترین حالت میں رکھے، آمین ثم آمین۔ آج میں آپ لوگوں کے سامنے یوم عاشوراء کے روزے کے بارے میں حدیث شیئر کروں گی۔ بہت سے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ یوم عاشوراء کا روزہ جو ہے اس کا تعلق کربلا کے ساتھ ہے،
تو ایسا نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ میں تشریف رکھتے تھے تب بھی وہ 10 محرم کا روزہ رکھتے تھے. جب وہ مدینہ میں تشریف لاتے ہیں تو یہودی پہلے سے ہی 10 محرم کا روزہ رکھا کرتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان سے یہ پوچھا کہ تم اس دن کا روزہ کیوں رکھتے ہو تو انہوں نے کہا کہ اس دن فرعون سے موسیٰ علیہ السلام اور اس کی قوم کو نجات ملی تھی، تو شکرانے کے طور پر موسیٰ علیہ السلام یہ روزہ رکھتے تھے، تو اسی وجہ سے ہم بھی روزہ رکھتے ہیں. اور یہ دن بیسیکلی وہ عید کی طرح منایا کرتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آئندہ سال ہم 10 محرم کے ساتھ 9 محرم یا پھر 11 محرم کا روزہ ملائیں گے. اور وجہ کیا تھی؟ تاکہ یہود کی مشابہت نہ ہو سکے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی سال وصال فرما گئے اور انہوں نے اپنی زندگی میں کبھی بھی یہ 2 روزے اکٹھے نہیں رکھے، لیکن مسلمانوں کو اس دن کے روزے رکھنے کا حکم دیا. مگر جب رمضان کے روزے فرض ہو گئے تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب جو چاہے تو وہ 10 محرم کا روزہ رکھے اور جو چاہے نہ رکھے، کیونکہ یہ تو نفلی روزہ ہے نا. صحیح مسلم کی حدیث 2666 حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ 10 محرم کا روزہ رکھا اور لوگوں کو بھی 10 محرم کے روزے رکھنے کا حکم دیا. لوگوں نے کہا کہ یا رسول اللہ 10 محرم تو یہود و نصارہ کے نزدیک بڑی عصمت کا دن ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انشاءاللہ آئندہ سال ہم 10 محرم کے ساتھ 9 محرم کا روزہ بھی رکھیں گے. لیکن آئندہ سال آنے سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے وصال فرما گئے. مسلم کی ایک اور حدیث میں ہے کہ حضرت ابو قتادہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے امید رکھتا ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یوم عاشورہ کے روزے کے بدلے میں گزشتہ 1 سال کے گناہ معاف فرما دیں گے. اسے مسلم نے روایت کیا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سب کو صحت اور ایمان کے ساتھ اس سال میں بھی 9 اور 10 یا 10 اور 11 کا روزہ رکھنے کی توفیق عطا کرے تاکہ ہم اتنے بڑے ثواب سے محروم نہ ہوں. آمین ثم آمین. 10 محرم کربلا 61 ہجری. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کو صرف 50 سال گزرے تھے. تو آخر ایسا کیا واقعہ پیش آیا کہ وہ اہل بیت جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ سکھایا کہ ہم اپنی نماز میں یہ درود پڑھا کریں کہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. تو ایسا کیا واقعہ پیش آیا کہ امام حسین کو کوفہ جانا پڑا، اور پھر کیسے کوفہ کے لوگوں نے ان کو خط لکھے، اور پھر کیسے وہ اپنے وعدے سے پھر گئے، اور پھر کیسے 10 محرم میں اہل بیت کو شہید کر دیا گیا سوائے زین العابدین کے. وہ ایک بچے تھے جو کہ بخار میں مبتلا تھے اور وہ عورتوں کے خیمے میں تھے، اس لیے وہ بچ گئے. اور پھر شمع نے امام حسین رضی اللہ عنہ کا سر دھڑ سے علیحدہ کر دیا اور ابن زیاد کو پیش کیا. اور ابن زیاد نے پھر کیا کیا، یہ ساری ڈیٹیل ہم انشاءاللہ دیکھیں گے منڈے کی کلاس میں. ڈو ناٹ مس دس کلاس. انشاءاللہ اس کلاس میں ہم یہ سارا قصہ دیکھیں گے کہ حضرت علی، امام حسن اور امام حسین رضی اللہ عنہم اجمعین کے ساتھ یہ سارے واقعات کیوں پیش آئے، اس کی کیا وجہ تھی. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ان تمام واقعات سے ہم کچھ سبق سیکھ سکیں. انشاءاللہ پوری کلاس میں ہم 10 محرم تک کی پوری ہسٹری جانیں گے، اور ہمارا حق بھی بنتا ہے کیونکہ ہم مسلمان ہیں. ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ ہمارے اسلاف کے ساتھ کیا ہوا تھا اور کیسے واقعات پیش آئے تھے. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی منڈے کو پاکستانی ٹائم رات 9 بجے اینڈ ہیوسٹن ٹائم صبح 11 بجے، اور انڈیا میں اس وقت رات کے 9:30 بجیں گے. ڈو ناٹ مس دس کلاس. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم جو بھی علم حاصل کر رہے ہیں اسے ہمارے لیے نافع بنا دینا. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.